ओके। हो गया, तमाम चीज़ें ओके हो गई हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व सहाबि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। आज जो हमारा सेशन है वो इस्लामी बैंकारी के माहिदात के ऊपर मुश्तमिल है। इससे पहले हमने जो बुनियादी टॉपिक्स थे उन तमाम को बड़ी तफसील के साथ देखा, आप लोगों ने उसे प्रेजेंट भी किया और डिटेल के साथ वो डिस्कशन भी हमारी अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हुई है। आज हम इंशाअल्लाह इस्लामी बैंकारी के माहिदात पर बात करेंगे, जिसमें हमारे पास बुनियादी तौर पर ये 5 चीज़ें होंगी। नंबर 1 पे हम मुज़ारबा मुनाफ़े में शराकत, इसको हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। नंबर 2 पे मुशारका शराकत दारी को इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। नंबर 3 पे हम अजारा जो इस्लामी किराएदारी का कॉन्सेप्ट है उसको इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। और नंबर 5 पे जाके हम सलम यानी पेशगी खरीदारी का एक कॉन्सेप्ट है उसको डिस्कस कर रहे होंगे। और आखिर पे हम इस्तिस्ना यानी ऑर्डर पर तैयार शुदा जो अशिया होती हैं उसे हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम मुज़ारबा यानी मुनाफा में शराकत के ऊपर बात करें तो मुज़ारबा एक ऐसा मुआहिदा है जिसमें एक फ़रीक सरमाया फराहम करता है और दूसरा फ़रीक कारोबार करता है। अब ये जो फ़रीक सरमाया फराहम करता है उसको रब्बुल माल कहते हैं और दूसरा फ़रीक जो कारोबार करता है उसको मुज़ारब कहा जाता है। मुनाफा पहले से तयशुदा तनासब से तकसीम होता है, जो चीज़ें पहले से ओके होती हैं, मुत्तफिक होते हैं दोनों फ़रीक़ैन। जबकि नुकसान सिर्फ रब्बुल माल बर्दाश्त करता है, यानी जो पहला फ़रीक है जो सरमाया करता है, नुकसान सिर्फ उसने बर्दाश्त करना होता है जब तक कि मुज़ारब की कोताही साबित ना हो। हाँ, अगर कहीं जो दूसरा फरीक है कि जो कारोबार करता है उसके साथ टाइम की सूरत में या किसी भी सूरत में, तो उसकी कोताही जब तक साबित नहीं होती तब तक रब्बुल माल ही जो है नुकसान को यहाँ इस मुज़ारबा के अंदर बर्दाश्त कर रहा होगा। अच्छा, ये जो मुज़ारबा के ऊपर ये जो हमें कॉन्सेप्ट मिला, ये इस्लामी बैंकारी के उसूल व ज़वाबित हैं। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की बड़ी शोहरा आफाक किताब है, उसमें से इसको लिया गया। और ये मुज़ारबा के हवाले से ये जो आपके सामने बात रखी है, तो इसको थोड़ा समझना ये है कि मुज़ारबा बेसिकली दो फरीकों के दरमियान आप कह सकते हैं कि एक मुआहिदा है। तो उसमें एक फरीक जो है वो रब्बुल माल होता है यानी जो सरमाया फराहम करता है, और दूसरा फरीक जो है वो मुज़ारब होता है यानी कारोबार करता है, वो अपना टाइम दे के कारोबार करता है। अब यहाँ यह है कि मुनाफा पहले से तयशुदा तनासब से तकसीम होता है कि जो चीज़ें पहले से तय हो जाती हैं। अब जब नुकसान अगर होता है तो नुकसान होने की सूरत में जो पहला फरीक है कि जिसका सरमाया लग रहा है, नुकसान उसी ने बर्दाश्त करना है। लेकिन शर्त यह है कि मुजारब यानी जो कारोबार कर रहा है उसके साथ दूसरा दूसरा फरीक, उसकी कोताही अगर साबित नहीं होती, अगर कोताही साबित होती है फिर सूरत हाल तब्दील हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। मुजारबा के ऊपर अगर हम कुछ उसूल देखें कि दो चार उसूल क्या हो सकते हैं। सबसे पहली अहम बात यह है कि सरमाया मुकम्मल तौर पर रब्बुल माल फराहम करेगा मुजारबा के अंदर, यानी जो पहला फरीक है जो सरमाया फराहम करता है तो ये सारा उसने मुकम्मल तौर पर देना है। दूसरा ये है कि मुनाफा पहले से तयशुदा तनासब के मुताबिक तकसीम होगा। ये नहीं है कि बाद में देखेंगे क्या होगा क्या नहीं होगा, नहीं, ये पहले से ही आ, चीज़ें डिस्कस होंगी कि मुनाफा जो है वो तयशुदा तनासब जो है डिस्कस होगा, उसी के मुताबिक फिर वो तकसीम होगा। नंबर 3 ये है कि नुकसान की सूरत में मुजारब अपनी मेहनत का मुआवजा नहीं लेगा। अगर नुकसान होता है तो जैसे कि सरमाया जिसने लगाया था और बुलमाल जिसको हमने कहा मुजारबा के अंदर, तो वो उसके ऊपर जा रहा है। ऐसा नहीं हो सकता है कि दूसरा जो फरीक जिसको मुजारब का हमने कहा यहाँ, तो वो ये कहे कि जी मैंने मेहनत की थी, वक्त लगाया था, उसका भी मुझे लौटाया जाए, तो वो उसका दावा नहीं कर सकता, ना ही उसको उसका मुआवजा मिलेगा। चौथी जो उसूल है वो ये है कि सरमाया का गलत इस्तेमाल या लापरवाही की सूरत में मुजारब जिम्मेदार होगा। अमली मिसाल यानी एक इस्लामी बैंक को अगर आप देखें कि किसी कारोबारी फर्द को 10 लाख रुपए मुजारबे के तौर पे देता है, कोई भी इस्लामी बैंक किसी भी कारोबारी फर्द को 10 लाख रुपए जो है मुजारबे के तौर पे देता है। अब अगर कारोबार 20% मुनाफा कमाता है और तयशुदा तनासब
30-70 है, यानी 30% या 70% है, तो 70% मुनाफा रब्बुल माल को और 30% मुनाफा जो है वो मुजारब को मिलेगा, कि जो दूसरा फरीक होगा, कि जो उसके साथ अपनी मेहनत स्ट्रगल वगैरह कर रहा होगा। तो 70% जाहिर है कि बैंक अगर लगा रहा है तो वो उसको वहां पे मिल रहा होगा। तो ये बुनियादी तौर पर हमें आप कह सकते हैं कि चार उसूल भी मिले। नंबर वन यही था कि सरमाया मुकम्मल तौर पर रब्बुल माल फराहम करेगा मुजारबा के अंदर। नंबर टू ये था कि मुनाफा पहले से तयशुदा तनासब के मुताबिक तकसीम होगा। नंबर थ्री ये था कि नुकसान की सूरत में मुजारब अपनी मेहनत का मुआवजा नहीं लेगा। और नंबर फोर पे ये था कि सरमाया का गलत इस्तेमाल या लापरवाही की सूरत में मुजारब जिम्मेदार होगा। जदीद इस्तिलाह में मुजारबा को प्रॉफिट एंड लॉस शेयरिंग के तौर पे जाना जाता है। PLS के तौर पे भी इसको कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट मॉडल के तौर पे डिस्कस किया जाता है। अब इसमें कुछ एतराज़ात भी हुए हैं, तो एक आध केस स्टडी को भी ज़रा डिस्कस करते हैं। एतराज़ इसमें ये हुआ है कि मुजारबा में सरमायाकार को नुकसान बर्दाश्त करना पड़ता है जो गैर मुनसफाना मालूम होता है, जबकि इसका जवाब ये दिया जाता है कि इस्लामी उसूलों के मुताबिक चूंकि रब्बुल माल सिर्फ सरमाया फराहम करता है और कारोबार में अमली हिस्सा नहीं लेता, इसलिए नुकसान की जिम्मेदारी भी उसी पर होती है। जबकि मुजारब का नुकसान सिर्फ उसकी मेहनत ज़ाया होने की सूरत में होता है। मतलब इसमें ये जो एतराज़ आया था कि मुजारबा में सरमायाकार को नुकसान बर्दाश्त करना पड़ता है, ये इंसाफ नहीं है। तो जवाब यहाँ पर यह दिया गया कि इस्लामी उसूलों के मुताबिक रब्बुल माल सिर्फ सरमाया फराहम करता है, जो पहला फरीक होता है वो सिर्फ अपनी इन्वेस्टमेंट देता है, इन्वेस्टमेंट में देता है, उसको इस हिसाब से करता है। लेकिन इसलिए नुकसान की जिम्मेदारी भी उसी पर होती है, जबकि मुजारब का नुकसान सिर्फ उसकी मेहनत ज़ाया होने की सूरत में होता है। ये हमें डॉक्टर नियाजी की बड़ी अहम किताब है, इस्लामी माशियात और मालियाती निज़ाम में इसकी मजीद डिस्कशन को पढ़ा जा सकता है, समझा जा सकता है। केस स्टडी एक ले लेते हैं, ज़रा उसको देख लें। बैंक इस्लामी है, आपने नाम सुना होगा। बैंक इस्लामी का मुजारबा मॉडल, बैंक इस्लामी ने एक मुजारबा सेविंग अकाउंट मुतारफ कराया है, जिसमें सारिफिन के डिपॉजिट्स को मुख्तलिफ कारोबारी सरमायाकारी में इस्तेमाल किया जाता है और मुनाफा एक शफाफ तरीके से तकसीम किया जाता है। मजीद अगर आप इसको समझना चाहते हैं तो आप इस्लामी बैंक का विजिट कर सकते हैं और उनसे ये मुजारबा वाली जो कंडीशन है इसके ऊपर डिस्कस कर सकते हैं, और उन्होंने ये जो अकाउंट मुजारबा सेविंग अकाउंट मुतारफ कराया है उसको मजीद समझा भी जा सकता है और उसके ऊपर उनसे मजीद डिस्कशन की भी जा सकती है। ये था पहला मुजारबा, जिसके ऊपर हमने तारीफ, कॉन्सेप्ट और कुछ उसूल उसके पढ़े, और फिर हमने कुछ एतराज़ उसको देखे और उसके जवाबात, और आखिर पे हमने एक केस स्टडी को भी इस हवाले से डिस्कस किया। अब आ जाए दूसरे पॉइंट पे, जो कि मुशारका के तौर पे जाना पहचाना जाता है, जिसको शराकत दारी कहा जाता है। अब मुशारका एक ऐसा मुआहिदा है जिसमें दो या ज़्यादा फरीक मिलकर सरमाया और मेहनत शामिल करते हैं और मुनाफा पहले से तयशुदा तनासब से तकसीम होता है, जबकि नुकसान सरमाया के तनासब से बर्दाश्त किया जाता है। ये भी एक किताब है फ़िक़्हुल मामलात के हवाले से डॉक्टर महबूब जहीली की। उससे जो है इस कॉन्सेप्ट को मज़ीद जो है ये वाज़ेह होता है, समझ आती है। तो इसको अगर आप देखें तो बेसिकली मुशारका एक ऐसे माहिदे को कहते हैं कि जिसमें दो या ज़्यादा फरीक मिलकर सरमाया और मेहनत शामिल करते हैं, और फिर ये बात तय हो जाती है कि मुनाफा पहले से तय हो जाता है, तयशुदा तनासब से तकसीम होता है, जबकि नुकसान सरमाया के तनासब से बर्दाश्त किया जाता है। जिसका जितना सरमाया उसके ऊपर उतना ही नुकसान जो है वो तकसीम हो जाता है। अब इसकी कुछ अकसाम को ज़रा देखें। एक तो इसकी किस्म ये है मुस्तकिल मुशारका, यानी इसमें ये होता है कि दोनों फरीकैन मुस्तकिल पार्टनर्स रहते हैं। दूसरी इसकी किस्म ये है कि कम होती शराकत दारी, यानी बैंक का हिस्सा वक्त के साथ कम होता जाता है और दूसरे फरीक को मुकम्मल मिल्कियत मिल जाती है। इसकी एक मिसाल है कि एक बैंक और एक कंपनी मिलकर एक हाउसिंग प्रोजेक्ट में सरमायाकारी करते हैं, जिसमें मुनाफा 40 और 60% के तनासब से तकसीम होता है। तो ये मुशारका की दो किस्में हैं, एक मुस्तकिल मुशारका कि जिसमें दोनों फरीकैन मुस्तकिल पार्टनर रहते हैं, और एक कम होती शराकत दारी, जिसको ये कहा जाता है कि बैंक का हिस्सा वक्त के साथ साथ अपना बैंक का जो हिस्सा है वक्त के साथ वो कम होता जाता है और दूसरे फरीक की को मुकम्मल मिल्कियत मिल जाती है। और हमने मिसाल ली है एक कंपनी की हाउसिंग प्रोजेक्ट में, वो सरमायाकारी करते हैं जिसमें 40-60% के तनासब से जो है वो चीज़ें तकसीम होती हैं। अब मुशारका को जदीद इस्तिलाह के अंदर जो पहचाना जाता है इक्वलिटी के हवाले से, बेस्ट फाइनेंसिंग के हवाले से, या पार्टनरशिप फाइनेंसिंग के हवाले से, इसको बैंक्स के अंदर कहीं ना कहीं डिस्कस किया जाता है।
अब अगर आप देखें कि मुशारका के ऊपर जो एतराज़ात हैं या जवाबात, और कुछ केस स्टडी को भी, एक केस स्टडी भी है उसको भी देखते हैं। एतराज़ मुशारका के ऊपर ये होता है कि इस्लामी बैंक कम होती मुशारका को रहन के मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, जो गैर शरई मालूम होता है। अब रहन क्या है? ये एक वो कॉन्सेप्ट है जिसमें कोई चीज़ कहीं पर छोड़ दी जाती है कि जब तक मैं आपको ये चीज़ें रिटर्न नहीं करता तब तक मेरी ये चीज़ आपके पास मौजूद होगी। तो एतराज़ ये लगा कि इस्लामी बैंक जो है कम होती मुशारका को रहन के मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि गैर शरई मालूम होता है। अब यहाँ पर जवाब ये दिया गया कि कम होती मुशारका में असासे की मलकियत बैंक और सारफ में तकसीम रहती है, और बैंक अपनी मलकियत को बतदरीज सारफ को मुंतकिल करता है, जो कि मुकम्मल तौर पर शरीयत के मुताबिक है। यानी इसमें ये बात समझनी है कि ये जो कम होती मुशारका में असासे की मलकियत है, ये बैंक और सारफ में तकसीम रहती है। और फिर क्या होता है जी, बैंक अपनी मलकियत को बतदरीज सारफ को मुंतकिल करता है, वो अपनी जो मलकियत है वो सारफ को दे रहा होता है आहिस्ता आहिस्ता, जो कि मुकम्मल तौर पर शरीयत के मुताबिक है। और इसको इस्लामी मालियाती उसूल है किताब, एक बड़ी अहम, डॉक्टर मोहम्मद अयूब ने इसको लिखा, उसके अंदर मजीद इसकी वजाहत मौजूद है। अब एक केस स्टडी को लेते हैं मुशारका के लिए। अलबरका बैंक का आपने नाम सुना होगा। इनकी ये केस स्टडी है कि अलबरका बैंक का होम फाइनेंसिंग मॉडल है। अब इसको अगर आप देखें तो अलबरका बैंक पाकिस्तान में कम होती शराकत दारी के तहत होम फाइनेंसिंग मुतारफ कराई, जिसमें सार्फिन को शरीयत के मुताबिक घरों की खरीदारी का मौका फराहम किया जाता है। इस हवाले से अगर मजीद चीज़ों को थोड़ा सा डिस्कस करना है, समझना है, तो कहीं अगर हमारे करीब अलबरका बैंक जो है वो मौजूद है, तो उनसे जाके इस सिलसिले को देखा जा सकता है, डिस्कस किया जा सकता है, और इसके ऊपर अपने जो कॉन्सेप्ट्स हैं उसको मजीद बेहतर किया जा सकता है और क्लियर किया जा सकता है। अब आए जी तीसरे पॉइंट पे, वो है अजारा यानी इस्लामी किराएदारी। उसके ऊपर अगर हम बात करें तो इजारा बेसिकली एक ऐसा मुआहिदा है जिसमें एक फरीक, मुआजर उसको कहते हैं, अपनी मलकियत का कोई काबिल इस्तेमाल असासा दूसरे फरीक को मुतय्यन मुद्दत और किराए पर देता है। मतलब इसमें देखें, जो पहला फरीक है उसको मुआजर कहा गया और दूसरा फरीक है उसको मुस्ताजर कहा गया। तो ये एक ऐसा मुआहिदा है कि जिसमें एक फरीक अपनी मलकियत को कोई काबिल इस्तेमाल असासा जो होता है उसे दूसरे फरीक को मुतय्यन मुद्दत पर या किराए पर जो उसको दे रहा होता है। यानी एक तो मुद्दत उसकी क्लियर हो जाती है कि इतनी मुद्दत है, 1 साल है, 2 साल है, और फिर क्या करता है, किराए पर उसको देता है, वो किराया भी तय हो जाता है। तो ये जो अजारा के हवाले से मजीद चीज़ें जो हमें मिली हैं, वो इस्लामी बैंकारी के उसूल व ज़वाबित हैं, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की बड़ी मशहूर किताब, उसको मजीद पढ़ा जा सकता है और ये चीज़ें मजीद क्लियर हो सकती हैं वहाँ पर। अब अगर हम इसकी बात करें इस्लामी किराएदारी के ऊपर, तो इसकी कुछ अकसाम है। नंबर वन किस्म ये है कि जिसको सादा इजारा कहते हैं। अब ये क्या है, यानी असासा बैंक की मलकियत में रहता है, वो जो असासा है वो क्या रहता है जी, बैंक की मलकियत में रहता है। दूसरी किस्म इसकी ये है कि इजारा मुंतही बितमलीक इसको कहा गया, यानी मुद्दत के अख्ताम पर असासा सारफ को मुंतकिल हो जाता है। अब पहला क्या था कि असासा बैंक की मलकियत में रहता है, दूसरा ये है कि मुद्दत के अख्ताम पर असासा सारफ को मुंतकिल हो जाता है। अब इसके कुछ उसूल देखें। नंबर वन ये है कि अजारा में दी जाने वाली चीज़ काबिल इस्तेमाल होनी चाहिए, ये चीज़ बड़ी अहम है, जैसे कि मकान, गाड़ी, मशीनरी वगैरह। नंबर टू ये है कि किराया पहले से मुतय्यन होना ज़रूरी है और मुत्तफ़िका शराइत के मुताबिक अदा किया जाएगा। नंबर थ्री ये है कि अजारा में असासे की मलकियत किराएदार को मुंतकिल नहीं होती जब तक कि ये अजारा, जिसको हमने इजारा मुंतही बितमलीक के नाम पे जाना पहचाना यहाँ पे, उसका मुआहिदा ना हो। और चौथा उसूल यह है कि अगर असासा किसी खराबी या नुकसान की वजह से काबिल इस्तेमाल ना रहे तो मुआजिर किराया वसूल नहीं कर सकता। ये चार उसूल बुनियादी तौर पर अजारा के हवाले से है कि जो इस्लामी किराएदारी के हवाले से हम इसको यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो जदीद इस्लाम में इसको इस्लामिक लाइसेंसिंग के हवाले से जानते हैं, एसेट बेस्ड फाइनेंसिंग के हवाले से भी बैंकों के अंदर इसके ऊपर कहीं ना कहीं डिस्कशन हो रही होती है। अब इस पर अगर कुछ एतराज़ात हम देखें कि जो अजारा यानी इस्लामी किराएदारी के ऊपर हुई है, उसको जरा देखते हैं और एक आध केस स्टडी को भी यहाँ जरा डिस्कस करते हैं। इस पे एतराज़ ये हुआ कि अजारा को जदीद इस्लामी बैंकिंग में रवायती लीजिंग के मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, जो सूदी निज़ाम से मुशाबत रखता है। ये एतराज़ उठाया गया। अब इसका जवाब ये दिया गया है कि इस्लामी अजारा में बुनियादी फ़र्क यह है कि बैंक असासे का हकीकी मालिक होता है और वही तमाम जिम्मेदारियां अदा करता है, जैसे कि बीमा वगैरह के हवाले से चीज़ें यहाँ पे हमें कहीं ना कहीं देखी हैं हमने,
اور اثاثے کے بڑے نقصانات کا جو بوجھ ہوتا ہے وہ بھی انہیں کے اوپر ہوتا ہے، بینک کے اوپر، جبکہ روایتی لیزنگ میں لیزنگ کمپنی ان اخراجات کو صارف پر منتقل کر دیتی ہے جو سودی عنصر پیدا کرتا ہے۔ اور یہ جو کانسیپٹ ہے، اگر اس کو آپ مزید سمجھنا چاہتے ہیں کہ یہ جو یہاں اعتراض لگایا گیا کہ اجارہ کو جدید اسلامی بینکنگ میں روایتی لیزنگ کے متبادل کے طور پہ استعمال کیا جا رہا، تو کہا گیا ہے کہ یہ سود کے نظامی سودی نظام سے کہیں نہ کہیں مشابہت رکھتا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ جواب یہاں پہ دیا گیا کہ اسلامی اجارہ داری میں بنیادی فرق یہ ہے کہ بینک اثاثے کا حقیقی مالک ہوتا ہے اور وہی تمام ذمہ داریاں ادا کرتا ہے، جیسے کہ بیمہ وغیرہ اور اثاثے کے بڑے نقصانات وغیرہ کا جو بوجھ ہے وہ کس کے اوپر براہ راست جاتا ہے؟ بینک کے اوپر جاتا ہے۔ جبکہ روایتی لیزنگ میں آپ دیکھیں ان کمپنیوں میں ان کے جو اخراجات ہیں وہ کیا کرتے ہیں جی، نقصان کے بھی کہیں نہ کہیں صارف پر اس کو منتقل کر دیتے ہیں کہ جو سودی عنصر کے حوالے سے کہیں نہ کہیں ڈیولپ ہو جاتے ہیں۔ تو اس حوالے سے کتاب بڑی مشہور ہے، اسلامی بینک کاری کے عملی پہلو، ڈاکٹر نیازی صاحب کی یہ بک ہے، اس کو دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ اس اسٹڈی کو اگر لیں اجارہ کے حوالے سے، تو دبئی اسلامک بینک کا یقیناً آپ نے نام سنا ہوگا، ان کا ایک اجارہ ماڈل ہے۔ دبئی اسلامک بینک نے اجارہ منتہی بالتملیک کے تحت گاڑیوں کی فنانسنگ متعارف کرائی ہے، جہاں صارف قسطیں ادا کر کے گاڑی کا مالک بن جاتا ہے۔ اب اس حوالے سے اگر آپ چیزوں کو تھوڑا سا مزید سمجھنا چاہتے ہیں تو اس بینک کو بھی کہیں نہ کہیں وزٹ کیا جا سکتا ہے، اور وہاں جو لوگ بیٹھے ہیں ان کے ساتھ ڈسکشن بھی کی جا سکتی ہے، اور ان کے ساتھ اپنا جو تھاٹ ہے، اپنا جو کنسیپٹ ہے وہ بھی شیئر کیا جا سکتا ہے۔ اب آتے ہیں جی چوتھی قسم کے اوپر، جو سلم کے حوالے سے ہم نے اس کو ڈسکس کیا تھا کہ جو چوتھی قسم ہے معاہدے کی، وہ ہم پڑھیں گے یہاں پر سلم کے حوالے سے۔ اب سلم پیشگی خریداری کو کہتے ہیں۔ سلم ایک معاہدہ ہے جس میں خریدار مکمل پیشگی ادا کرتا ہے اور فروخت کنندہ متعین وقت پر چیز فراہم کرتا ہے، یعنی جس میں خریدار مکمل ایڈوانس میں ہی اپنی ادائیگی جو ہے وہ کر دیتا ہے، اور جو فروخت کنندہ ہے وہ متعین وقت پر چیز فراہم کرتا ہے، جو طے ہو جاتا ہے کہ ٹھیک ہے جی اس وقت آپ نے یہ چیز ہمیں دے دینی ہے، اور پیسے جو ہے وہ ایڈوانس میں دیے جاتے ہیں۔ اب اس کے کچھ اصول ہیں۔ نمبر ون یہ ہے کہ قیمت مکمل طور پر معاہدے کے وقت ادا کرنا ضروری ہے، جو معاہدہ ہو رہا ہوگا۔ نمبر ٹو یہ ہے کہ فروخت کی جانے والی چیز کی مقدار، معیار، ڈیلیوری کی مدت متعین ہونی چاہیے، یہ ساری چیزیں طے ہونی چاہیے۔ نمبر تھری یہ ہے کہ سلم صرف ان اشیاء میں جائز ہے جو مخصوص معیار کے مطابق تیار کی جا سکتی ہیں، جیسے زرعی اجناس ہیں، دھاتیں ہیں، خام مال وغیرہ۔ نمبر فور، خریدار کو مقررہ وقت پر چیز فراہم کرنا ضروری ہے، ورنہ وہ تاخیر کا ذمہ دار ہوگا۔ یہ چار بنیادی اصول ہیں سلم کے حوالے سے، جس میں خریدار مکمل ایڈوانس جو ہے وہ پیمنٹ کر رہا ہوتا ہے ایک طرح سے۔ ایک تو یہ ہے کہ قیمت مکمل طور پر معاہدے کے وقت ادا کرنا ہے، دوسرا یہ ہے کہ فروخت کی جانے والی چیز کی مقدار، معیار، ڈیلیوری، تمام یہ چیزیں جو ہیں یہ پہلے سے طے ہونی چاہیے، اور تیسرا یہ ہے کہ سلم صرف ان اشیاء میں جائز ہے جو مخصوص معیار کے مطابق تیار کی جا سکتی ہے، جیسے زرعی اجناس کی ہم نے بات کی، ہم نے خام مال وغیرہ کی بات کی۔ اور چوتھا اصول یہ ہے کہ خریدار کو مقررہ وقت پر چیز فراہم کرنا ضروری ہے، ورنہ وہ تاخیر کا ذمہ دار ہوگا۔ جدید اصطلاح میں اس کو فارورڈ فائنینسنگ کے حوالے سے جانا جاتا ہے، یا ایڈوانس پیمنٹ کے حوالے سے بھی اس کو کہیں نہ کہیں ڈسکس کیا جاتا ہے۔ اب کیس اسٹڈی اس کی ذرا دیکھ لیں کہ زرعی فائنینسنگ بینک الفلاح اسلامک نے، یہ جو اس کو آپ دیکھیں بینک الفلاح اسلامک، یہ بھی اپنے آپ کو دعویٰ کرتا ہے کہ ہم بھی اسلامک بینک کے حوالے سے چیزوں کو آگے لے کے بڑھ رہے ہیں۔ تو انہوں نے کسانوں کو زرعی فصلوں کے لیے سلم فائنینسنگ کی سہولت دی ہے، جس سے کسانوں کو وقت پر سرمایہ ملا اور بینک کو مقررہ مقدار میں پیداوار ملی۔ اس حوالے سے ان کو وزٹ بھی کیا جا سکتا ہے چیزیں مزید سمجھنے کے لیے۔ تو اس پہ جو اعتراض ہوا ہے سلم کے حوالے سے یا ایڈوانس قیمت کے حوالے سے، پیمنٹ کے حوالے سے، اس میں اعتراض یہ کیا گیا ہے کہ سلم میں ایک غیر موجود چیز کی فروخت ہوتی ہے جو غیر شرعی لگتا ہے۔ جواب اس میں یہ دیا گیا کہ اسلامی فقہ میں سلم کو ایک جائز استثناء قرار دیا گیا ہے، کیونکہ یہ زراعت اور صنعت میں مالیاتی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ایک ضروری معاہدہ ہے۔ اس کی اجازت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دی ہے، جیسا کہ مدینہ کے کاشتکاروں کے لیے پیشگی خریداری کی اجازت دی گئی تھی۔ اور یہ کتاب بڑی اہم ہے الفقہ الاسلامی کے حوالے سے، ڈاکٹر وہیب ذہلی کی۔ اس کے اندر اس کی مکمل جو ہے ڈسکشن موجود ہے۔ کیس اسٹڈی کو ہم نے دیکھا کہ جو اس سلم کے حوالے سے ہے، وہ الفلاح جو اسلامک بینک ہے، وہ جو کسانوں کو زرعی فصلوں کے حوالے سے سلم فائنانسنگ سہولت جو ہے وہ ان کو فراہم کر رہا ہوتا ہے۔ جی اگلا جو ہمارے پاس پوائنٹ ہے آج کے ڈسکشن کے لیے، وہ استثناء یعنی آرڈر پر تیار شدہ اشیاء۔
اس کو اگر ہم دیکھیں تو استثناء بیسیکلی ایک ایسا معاہدہ ہے جس میں خریدار کسی چیز کی تیاری کا آرڈر دیتا ہے اور فروخت کنندہ متعین شرائط اور مدت کے مطابق وہ چیز تیار کر کے فراہم کرتا ہے۔ اس میں ادائیگی مکمل، جزوی یا بعد میں ہو سکتی ہے۔ اور اس حوالے سے استثناء میں بیسیکلی اس چیز کو سمجھنا ہے کہ خریدار کسی چیز کی تیاری کا آرڈر دیتا ہے اور وہ فروخت کنندہ متعین شرائط اور مدت کے مطابق وہ چیز تیار کر کے فراہم کرتا ہے۔ وہ جو چیزیں طے ہو جاتی ہیں شرائط کی صورت میں، مدت جو ہے وہ طے ہو جاتی ہے، اور پھر اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس میں ادائیگی مکمل، جزوی، یہ بعد میں دونوں آپشن ہیں، مکمل بھی آپ کر سکتے ہیں اور جزوی بھی اس میں آپشن ہے کہ آپ وہ کر سکتے ہیں۔ اور استثناء کو اگر سمجھنا ہے تو ہمیں پھر رجوع کرنا ہوگا ڈاکٹر محمد ایوب کی کتاب اسلامی مالیاتی اصول کی طرف۔ اس کو جب ہم دیکھتے ہیں تو مزید استثناء کے حوالے سے ہماری یہ چیزیں، کانسیپٹ سارے کلیئر ہوتے ہیں۔ اس کے اصول ذرا دیکھ لیتے ہیں استثناء کے حوالے سے۔ وہ یہ ہے کہ نمبر 1 اصول کہ معاہدے میں تیار کی جانے والی چیز کی مکمل وضاحت ضروری ہے۔ فار ایگزامپل مقدار، معیار، مواد، ڈلیوری وغیرہ کی مدت۔ نمبر 2 یہ ہے کہ استثناء میں ادائیگی کی شرط لازمی نہیں، یہ مکمل، جزوی یا بعد میں ہو سکتی ہے، دونوں آپشنز ہیں۔ نمبر 3 یہ ہے خریدار کو تیار شدہ چیز کی قبولیت کا اختیار ہوتا ہے اگر وہ معاہدے کی شرائط کے مطابق نہ ہو۔ یہ آپ کو بنیادی طور پہ آپ کہہ سکتے ہیں ہمیں 3 اصول ملے استثناء کے حوالے سے۔ اب اس کی ایک عملی مثال لے لیں کہ ایک اسلامی بینک ایک کنسٹرکشن کمپنی کو استثناء معاہدے کے تحت فنانسنگ فراہم کرتا ہے تاکہ وہ رہائشی منصوبہ تیار کریں، جس کے تحت گھر خریداروں کو جو مقررہ وقت ہے، مدت میں فراہم کیے جائیں گے۔ تو یہ کئی بینکوں کے اندر یہ چیزیں ہو بھی رہی ہے، اور جدید اصطلاح میں استثناء کو اسلامک پروجیکٹ فنانسنگ کے حوالے سے جانا پہچانا جاتا ہے۔ اس کے اوپر بھی اعتراضات ہوئے ہیں، ان کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں اور ایک آدھ کیس اسٹڈی کو تھوڑا ڈسکس کرتے ہیں۔ اس کے اوپر جو اعتراض ہوا ہے استثناء کے اوپر کہ استثناء میں اشیاء کی فروخت اس وقت ہوتی ہے جب وہ ابھی موجود نہیں، جو روایتی طور پر غیر شرعی سمجھا جاتا ہے۔ اس کا جواب یہ دیا گیا ہے کہ اسلامی فقہ میں استثناء کو جائز قرار دیا گیا ہے کیوں یہ ایک آرڈر پر تیار کی جانے والی اشیاء کا معاہدہ ہے، اور اس حوالے سے اس میں خرید و فروخت کے تمام لازمی اصول پورے کیے جاتے ہیں۔ یہ ایک بڑی اہم کتاب ہے شیخ صالح کی اسلامی فقہ میں بیع و شراء کے اصول۔ اس کو جب آپ پڑھیں گے تو مزید چیزیں کلیئر ہو جائیں گی۔ تو کیس اسٹڈی ذرا دیکھ لیتے ہیں استثناء کے حوالے سے۔ یہ ایک اسلامک انرجی پروجیکٹس، سعودی عرب میں اسلامی بینکوں نے استثناء معاہدے کے تحت سولر انرجی پروجیکٹس کی فنانسنگ کی، جس میں بینکوں نے کمپنیوں کو مالی معاونت فراہم کی تاکہ وہ متعین مدت میں شمسی توانائی کے پلانٹس تیار کریں اور مقررہ قیمت پر فروخت کریں۔ تو اس کو دیکھا گیا تھا۔ یہ آج کی ہماری ڈسکشن میں بنیادی طور پہ جو چیزیں تھیں ان کو ہم نے ڈسکس کیا، اور حوالہ جات ہمارے پاس اہم جو کتابیں تھیں وہ 5 کتابیں تھیں، جس میں کتاب اسلامی بینکاری کے اصول و ضوابط تھی تقی عثمانی صاحب کی، جس میں اسلامی بینکاری کے بنیادی اصول، مضاربہ، مشارکہ، اجارہ، سلم، استثناء کی مکمل تفصیلات ہیں۔ دوسری کتاب جس کا ہم نے آج سہارا لیا وہ الفقہ الاسلامی کے حوالے سے ڈاکٹر وہب الظہیری کی کتاب ہے، جو اسلامی مالیاتی معاہدات کی فقہی بنیادوں جس طرح مضاربہ، مشارکہ اور اجارہ کی تفصیلات پر مبنی ہے۔ تیسری کتاب جو تھی وہ اسلامی مالیاتی اصول تھے ڈاکٹر محمد ایوب صاحب کی، جس میں اسلامی بینکاری میں جدید مالیاتی ماڈل، اجارہ، استثناء اور سلم پر تفصیلی بحث ہے۔ اور چوتھی جو کتاب تھی وہ فقہ المعاملات، یہ ڈاکٹر وہب الظہیری کی دوسری کتاب تھی، اس میں اسلامی بینکاری کے بنیادی تصور اور معاہدات کے اصول تھے۔ اور 5ویں جو کتاب تھی وہ اسلامی معاشیات اور مالیاتی نظام، جو ڈاکٹر نیازی کی کتاب ہے، جس میں اسلامی بینکنگ پر اعتراضات اور جوابات وغیرہ، اسلامی روایتی بینکاری کا موازنہ اس کے اندر تھا، اس کے بینکاری کے عملی پہلو۔ یہ 5 کتابیں بنیادی طور پہ آج آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس لیسن کو تیار کرنے میں ان 5 کتابوں سے مدد دی گئی۔ تو آج کی اس لیسن میں ہم نے مضاربہ، منافع میں شراکت کو ڈسکس کیا، مشارکہ، شراکت داری کو تفصیل کے ساتھ ہم نے پڑھا، اجارہ یعنی اسلامی کرایہ داری کے کانسیپٹ کو مکمل طریقے سے سمجھا، اور سلم، پیشگی خریداری کو ہم نے تفصیل کے ساتھ پڑھا، اور استثناء آرڈر پر تیار شدہ اشیاء کے اوپر بھی ہم نے آج ڈسکشن کی ہے، جس میں ہم نے سونوں کو بھی دیکھا ساتھ ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دوسرا کام یہ کیا کہ ہم نے کچھ عملی جو